बगदाद के करीब एक छोटा सा कस्बा था जहां तबरीज खान नामी कसाई अपनी दुकान चलाता था। वो बहुत सख्त मिजाज था, लोग इससे डरते थे। इसकी आवाज सुनते ही बच्चे घरों में छुप जाते। तबरीज की दुकान बाजार के बिल्कुल आखिर में थी। सूरज निकलते ही वो दुकान खोल देता और शाम ढलने तक काम में लगा रहता। लोग कहते कि उसके चेहरे पर हमेशा सख्ती और शिकन रहती है, मगर उसका गोश्त हमेशा ताज़ा और बहुत साफ सुथरा काटा जाता था। इसी कस्बे में तगरल कुमार भी रहता था, जो मिट्टी के खूबसूरत बर्तन बनाता था। उसकी जुबान बहुत मीठी थी, वो हर शख्स को मुतासिर कर देता। नमाज में हमेशा पहली सफ में खड़ा नजर आता और लोगों को नेकियों की बातें सुनाता। लोग उसे बहुत नेक और बुजुर्ग समझते थे। तगरल की दुकान बाजार के बीचों बीच थी, जहां सबसे ज्यादा रौनक रहती। वो अपने बर्तनों पर खूबसूरत नक्श व निगार बनाता और कुरानी आयात लिखता, जिन्हें देखकर लोग दंग रह जाते। बहुत से लोग इसके मशवरे पर अमल करते और उसे नेक आदमी समझते। एक दिन खबर फैली कि बादशाह का वजीर उस इलाके का दौरा करने वाला है। सब लोगों ने अपनी दुकानें सजानी शुरू कर दी और घरों की सफाई में लग गए। तगरल ने सबसे कीमती और खूबसूरत बर्तन तैयार किए ताकि वजीर को तोहफा में पेश कर सके। जब तबरीज को यह बात मालूम हुई तो उसने सिर्फ दुकान की सफाई की और अपने काम में लगा रहा। लोगों ने समझा कि उसे वजीर के आने से कोई फर्क नहीं पड़ता, या शायद वो वजीर से मिलना ही नहीं चाहता। इसकी सख्त मजाजी की वजह से किसी ने उससे पूछना भी मुनासिब ना समझा। वजीर की आमद से एक रात पहले तबरीज दुकान बंद करके जंगल की तरफ चला गया। किसी को पता ना था कि वो कहाँ जाता है। कोई कहता जिन्नों से मिलने जाता है, कोई कहता खजाना छुपाता है। इसके बराक्स तागिरुल सारी रात बर्तनों को आखिरी चमक देता रहा। इसने सबसे खूबसूरत बर्तन वजीर के लिए अलग रखे और अपना घर भी सजाया ताकि अगर वजीर आए तो अच्छा तैसूर पड़े। इसने दूसरों को भी मशवरे दिए कि वजीर का इस्तकबाल कैसे करें। अगली सुबह पूरा कस्बा चहल पहल से भर गया। सड़कों की सफाई हुई, दुकानें सजे और बच्चे रंग बरंगे कपड़े पहनकर बाहर निकल आए। तगरल अपने तोहफे लिए सबसे आगे खड़ा था और वजीर की राह देख रहा था, मगर तबरीज की दुकान बंद थी। लोगों ने समझा शायद वो पहले ही कहीं गायब हो चुका है। जोहर के वक्त वजीर जमील अहमद का काफिला कस्बे में दाखिल हुआ। वजीर एक बुजुर्ग, दाना और हिकमत वाले शख्स थे, जिनकी सफेद दाढ़ी और चेहरे पर हिकमत के आसार साफ दिखाई देते थे। कस्बे वालों ने फूलों की बारिश करके इस्तकबाल किया। तगरल सबसे आगे था, चेहरे पर बनावटी मुस्कुराहट और हाथों में खूबसूरत बर्तन लिए। वजीर ने मुस्कुराकर सबका शुक्रिया अदा किया और मेहमान खाने की तरफ बढ़े। मेहमान खाने पहुंचकर वजीर ने पूछा, ये कस्बा किस चीज से मशहूर है? कस्बे के मुकद्दम ने अर्ज किया, हमारा कस्बा तगरल कुमार के बर्तनों और तबरीज खान के गोश्त के लिए मशहूर है। वजीर ने दिलचस्पी से कहा, मैं दोनों से मिलना चाहता हूँ। तगरल फौरन आगे आया और अपने बनाए हुए बर्तन पेश किए। कहा कि हर बर्तन पर कुरानी आयात नक्श है जो खाने में बरकत का जरिया बनती हैं। वजीर ने देखा और मुतासिर हुए। फिर पूछा, तबरीज खान कहाँ है? मुकद्दम ने बताया कि वो अजीब मिजाज शख्स है, शायद आपके आने की खबर सुनकर कहीं गायब हो गया हो। तगरल मुस्कुराकर बोला, वो हमेशा यही करता है, लोगों से घबराता है। इसी वक्त एक शख्स तेजी से आया और बोला कि तबरीज खान अपनी दुकान पर वापस आ गया है। ये सुनकर वजीर की आंखों में चमक आई और बोले, चलो पहले इसी से मिलते हैं, फिर शाम को तगरुल के पास जाएंगे। वजीर जब तबरीज की दुकान पर पहुंचे तो देखा वो खामोशी से अपना काम कर रहा था। वजीर को देखकर उसने सिर्फ सर झुकाकर सलाम किया और फिर काम में लग गया। वजीर कुछ देर उसका काम देखते रहे। तबरीज ने कोई खास तवज्जो न दी। वजीर ने पूछा, कल तुम कहाँ थे? तबरीज ने बगैर निगाह उठाए कहा, हजूर, मैं जंगल में गरीबों को गोश्त तकसीम करने गया था, जैसा कि हर महीने जाता हूँ। वजीर हैरान हुए, क्या तुमने ये बात कभी किसी को बताई? तबरीज ने सादगी से कहा, नहीं हजूर, अल्लाह देख रहा है, वही काफ़ी है। मैं शोहरत के लिए नहीं, अल्लाह की खुशनुदी के लिए करता हूँ। यह सुनकर वजीर बहुत मुतासिर हुए। उन्होंने तबरीज से कुछ गोश्त खरीदा
اور مہمان خانے واپس آئے۔ شام کو وزیر تغرل کی دکان پر پہنچے۔ تغرل بے چینی سے انتظار کر رہا تھا اور اپنی تعریف کرتا جا رہا تھا۔ تغرل نے وزیر کو اپنے گھر دعوت دی، جہاں بہت تیاریاں تھیں۔ گھر سجایا گیا تھا، مہنگے قالین بچھے تھے اور دسترخوان پر طرح طرح کے کھانے رکھے تھے۔ تغرل بار بار وزیر کی تعریف کرتا اور فخر سے کہتا کہ وہ 5 وقت نماز پڑھتا ہے، غریبوں کی مدد کرتا ہے، اس کے برتن دور دور تک مشہور ہیں۔ اسی دوران ایک بوڑھی عورت آئی اور گڑ گڑا کر بولی کہ اس کے بیٹے کی شادی ہے اور اسے کچھ برتن ادھار چاہیے، بعد میں پیسے دے دے گی۔ تغرل کا چہرہ لال ہو گیا اور اس نے جھنجھلا کر کہا، پہلے پیسے لاؤ پھر برتن لے جانا۔ وزیر یہ سب دیکھ کر خاموش رہے، مگر ان کی نگاہیں تغرل کو تول رہی تھی۔ اگلے دن وزیر نے تبریز کی دکان کا رخ کیا۔ وہاں دیکھا کہ تبریز ایک غریب کو مفت گوشت دے رہا ہے۔ وزیر نے وجہ پوچھی تو تبریز نے بتایا کہ جو بھی ضرورت مند آتا ہے اسے مفت گوشت مل جاتا ہے، یہ اس کا روزانہ کا عمل ہے۔ وزیر نے کہا، تم نے یہ بات کہیں ذکر نہیں کی۔ تبریز نے سادگی سے کہا، جو کام اللہ کے لیے ہو وہ چھپ کر کرنا چاہیے، اپنی نیکی کا ڈنڈورا نہیں پیٹنا چاہیے۔ اللہ دیکھ رہا ہے، وہی کافی ہے۔ چوتھے دن وزیر نے رخصت ہونے کا اعلان کیا، مگر جانے سے پہلے قصبے والوں کو جمع کیا۔ سب حیرت سے اکٹھے ہوئے، خاص طور پر تغرل جو سمجھ رہا تھا کہ اسے کوئی خاص انعام ملے گا۔ وزیر نے کہا، میں نے اس قصبے میں 3 دن گزارے اور 2 لوگوں کو خاص طور پر دیکھا، ایک وہ جو نیکی کا ڈنڈورا پیٹتا ہے اور دوسرا جو چھپ کر نیکی کرتا ہے، ایک جس کی زبان میٹھی ہے مگر دل میں کپٹ، اور دوسرا جس کی زبان سخت مگر دل میں رحم۔ یہ سن کر تغرل کا چہرہ پیلا پڑ گیا۔ وزیر نے ایک مہر نکالی اور کہا، بادشاہ کے حکم سے میں ایسے شخص کی تلاش میں آیا ہوں جو سلطنت کا قاضی بن سکے۔ سب حیران رہ گئے۔ وزیر نے اعلان کیا، میں تبریز خان قصائی کو قاضی مقرر کرتا ہوں۔ سب دنگ رہ گئے۔ تبریز بھی تعجب میں پڑ گیا۔ وزیر نے تبریز کے پاس آ کر کہا، میں نے تمہیں 3 دن دیکھا ہے، تم لوگوں کی نظر کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی خاطر نیکی کرتے ہو۔ تمہارا ظاہر سخت ہے مگر دل نرم، تم اللہ سے ڈرتے ہو اور یہی قاضی کی اصل صفت ہے۔ تبریز نے عرض کیا کہ وہ ایک عام قصائی ہے اور قاضی بننے کا علم نہیں رکھتا۔ وزیر مسکرائے، جس کے دل میں اللہ کا خوف ہو وہی اصل میں بڑا عالم ہے۔ اس کے بعد تبریز نے تغرل کو بھی معاف کر دیا۔ جب تغرل نے حسد میں آ کر اسے نقصان پہنچانے کی کوشش کی تھی، تغرل نے روتے ہوئے معافی مانگی اور تبریز نے اسے اٹھا کر گلے لگایا۔ وقت گزرنے کے ساتھ تبریز ایک مشہور اور انصاف پسند قاضی بن گیا۔ تغرل نے بھی سچی توبہ کی اور چھپ کر نیکیاں کرنے لگا۔ لوگ حیران تھے کہ پہلے والا مغرور تغرل کہاں گیا۔ اب وہ سچے دل سے غریبوں کی مدد کرتا، مفت برتن دیتا اور مسجد میں پیچھے بیٹھتا۔ سبق اصل نیکی وہ ہے جو صرف اللہ کی رضا کے لیے ہو، نہ کہ لوگوں کی واہ واہی کے لیے۔ ریاکاری اور دکھاوا آخرکار بے نقاب ہو جاتا ہے۔ اخلاص، اللہ کا خوف اور معاف کرنا انسان کو بلند مقام تک پہنچاتے ہیں۔ اللہ دل دیکھتا ہے، ظاہر نہیں۔